शोबुल ईमान की रवायत है, हज़रत इमाम बैहक़ी ने इसको शोबुल ईमान के अंदर बयान किया। हज़रत इमाम हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, जिसने रमज़ान मुबारक के आखिरी 10 दिनों का एहतिकाफ़ किया तो ये ऐसे है जैसे उसने 2 हज और 2 मकबूल उम्रे, यानी इतना ज़्यादा उसे सवाब दिया जाएगा। आपकी रवायत के अल्फाज ये हैं, मन यतकफ़ अशरन फ़ी रमज़ान कान कहज्जतैन व उम्रतैन, गोया उसने 2 हज और 2 उम्रे किए। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के आखिरी 10 दिनों का एहतिकाफ फरमाया करते थे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आप फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का एहतिकाफ फरमाया करते थे। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यातक़िफ़ु अल अशर अल अवाखिर मिन रमज़ान, बुखारी शरीफ की हदीस तैयबा है, बाब एतिकाफुल अशर अल अवाखिर, जिल्द नंबर 3 सफ़ा 470। इसी तरह अल जामिउ सगीर की रिवायत है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप रावी हैं, फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने ईमान और सवाब की नीयत से आखिरी 10 दिनों का रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ किया तो उसके साबिक़ा गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। अन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इअतकफ़ ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, उसके सबका गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। अब ये तो एतिकाफ़ की फ़जीलत थी। अब जो आदमी एतिकाफ़ जो है वो आखिरी 10 दिनों का एतिकाफ़ कर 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 लेता है तो उस एतिकाफ़ के दौरान बग़ैर उज़्र शरई और तबई के मस्जिद से एक लम्हे के लिए भी बाहर निकलना उसके लिए दुरुस्त नहीं है। एक सवाल पूछा गया था कि क्या मर्द जो है वो घर में एतिकाफ़ कर सकते हैं? तो मर्द के लिए घर में एतिकाफ़ करना ये दुरुस्त नहीं है। उसके लिए मस्जिद जमात में जिसमें 5 वक्त की नमाज होती हो या मुतलकन मस्जिद में, जामे मस्जिद में अगर हो तो ये ज़्यादा अफजल है। तो मस्जिद में मर्द एतिकाफ़ करेगा, घर में उसके लिए एतिकाफ़ करना ये दुरुस्त नहीं है और न ही कहीं कुतुब हदीस में इसकी कोई ऐसी मिसाल मिलती है। अलबत्ता जो ख़वातीन हैं उनके लिए मस्जिद में आना दुरुस्त नहीं है, वो घर के अंदर एतिकाफ़ करेंगी और वो अपने घर का कोई एक कमरा या कमरे का एक हिस्सा जिसको वो नमाज के लिए मखसूस कर लें तो उस जगह के ऊपर वो एतिकाफ़ कर सकती हैं। तो वो उनके लिए हुदूद है, जिस जगह को वो मुंतखब कर लेंगी, मस्जिद बैत करार दे देंगी तो उस जगह पर एतिकाफ़ करना उसके लिए ज़रूरी होगा। उससे अगर बाहर आएंगी बग़ैर तबई और शरई उज़्र के तो उनका एतिकाफ़ फासिद हो जाएगा। और इसी तरह मस्जिद में जो एतिकाफ़ करने वाले हज़रात हैं तो मस्जिद से बग़ैर उज़्र के, तबई और शरई उज़्र के एक लम्हे के लिए भी मस्जिद से बाहर निकलना जो है वो एतिकाफ़ को फासिद कर देगा। अब तबई उज़्र क्या है? इस तरह पेशाब पखाना है, वज़ू है, इस्तिंजा है, गुस्ल करना है, लाज़मी गुस्ल, तो इसके लिए वो मस्जिद से बाहर निकल कर ये जो हाजत जो है वो पूरी कर सकते हैं। गुस्ल के हवाले से उमूमन सवाल पूछा जाता है तो लाज़मी गुस्ल उसकी तो ज़रूरत है, वो गुस्ल करेंगे हर सूरत में और करीब से करीब जो मस्जिद की जगह होगी वहाँ पर गुस्ल किया जा सकता है। ठंडक हासिल करने के लिए गर्मियों के मौसम में और जिस्म को फ्रेश करने के लिए इसके लिए गुस्ल के हवाले से अक्सर सवाल पूछते हैं। तो उलमाए किराम का इसमें मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं। चूँकि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जब एतिकाफ़ फरमाया तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर मस्जिद में जब एतिकाफ़ फरमाते तो फिर मस्जिद से बग़ैर उज़्र के बिला हाजत आप बाहर नहीं निकलते थे। हाँ, फिर हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मस्जिद नबवी के साथ ही मेरा हुजरा था तो उसकी एक जो है वो खिड़की मेरे घर की तरफ खुलती थी तो हुज़ूर अपना सर मुबारक मस्जिद के अंदर ही खड़े होकर अपना सर जो है वो मस्जिद उस खिड़की से बाहर हुजरे की तरफ करते थे तो मैं जो है वो आपका सर मुबारक धो देती और आपकी जुल्फ़ों के ऊपर जो है वो मैं कंघी कर देती, फिर हुज़ूर अपना सर जो है वो पीछे हटा लेते थे। तो इस एतबार से उलमाए किराम यही फरमाते हैं कि मस्जिद के अंदर रहते हुए
ایسی حالت میں جہاں پر مسجد کے اندر کوئی ایسا ٹب یا ایسی کوئی چیز رکھ لیں تاکہ مسجد کے اندر استعمال شدہ پانی کے چھنٹے نہ پڑیں، تو ایسی حالت میں مسجد کے اندر غسل کیا جا سکتا ہے۔ بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے، اور میرا بھی یہی خیال ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ پورے 10 دنوں میں اگر گرمی کی اس شدت میں جب پسینہ سے جسم شرابور ہو رہا ہوتا ہے، تو اگر 10 دنوں تک وہ نہائے گا نہیں تو طبیعت کے اندر جو ہے وہ ایک اکتاہٹ سی رہے گی اور خشوع و خضوع عبادت کے اندر وہ ممکن نہیں ہے۔ تو بعض علماء نے اس چیز کی اجازت دی ہے۔ علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب، آپ نے بھی، بعض اور علماء کرام کے بھی میں فتاویات جو ہے وہ پڑھ رہا تھا، اور میرا اپنا بھی خیال یہی ہے کہ ایسا غسل خانہ جو فنائے مسجد کے اندر ہے، یعنی مسجد کی حدود کے اندر ہے، چار دیواری کے اندر، اور مسجد کے قریب ہے، اور عموماً آج کل کے مساجد میں حدود کے اندر، فنائے مسجد کے اندر ہی واش روم، باتھ روم اور یہ غسل خانے وغیرہ بنے ہوتے ہیں۔ تو فنائے مسجد کے اندر جو غسل خانہ ہے، جو مسجد کے انتہائی قریب ہے، وہاں پر اگر معتکف جا کر غسل کرے گا تو اس کی اجازت ہے۔ ہاں، یا زیادہ وقت نہ لگائے، انتہائی قلیل وقت میں، یہ نہ ہو کہ وہاں پر جو ہے وہ شیمپو اور صابن اور لے جائے اور جناب گھنٹوں جو ہے وہ مل مل کے نہاتا رہے۔ اس چیز کی نہیں، صرف انتہائی کم وقت میں فنائے مسجد کے اندر جو حدود مسجد کے اندر جو جگہ بنی ہوئی ہے، وہاں پر اگر وہ غسل کرنا چاہے تو غسل کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ایک آدھ بار یہ نہیں کہ ہر دن میں جو ہے وہ بیسیوں مرتبہ یا درجنوں مرتبہ جو ہے وہ عادت بنا لی جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو تھے طبعی عذر۔ شرعی عذر جیسے ایسی مسجد میں اس نے اعتکاف کیا جہاں جمعہ نہیں ہوتا، تو جمعہ کی ادائیگی کے لیے جامع مسجد میں معتکف جا سکتا ہے، اور وہاں پر جمعہ کی ادائیگی کے بعد واپس آ جائے، تو اس سے بھی اعتکاف فاسد نہیں ہوگا۔ اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اعتکاف اگر فاسد ہو جائے تو کیا پھر اگلے سال جو ہے یا رمضان کے بعد پورے 10 دنوں کا اعتکاف لازم ہوگا؟ تو ایسا قطعاً نہیں ہے۔ یہ صرف اس صورت میں 10 دنوں کے اعتکاف کی نئے سرے سے ضرورت ہوگی روزے کے ساتھ، کہ جب اس نے اب منت یا نظر مانی 10 دنوں کی علی الاتصال، اس صورت میں اعتکاف فاسد ہونے کی صورت میں جو ہے وہ 10 دنوں کا اعتکاف نئے سرے سے اسے کرنا پڑے گا۔ رمضان المبارک کے 10 دنوں میں اعتکاف بیٹھا اور کسی عذر کی وجہ سے یا جان بوجھ کر یا جس طرح بھی اس کا اعتکاف کسی دن کا فاسد ہو گیا، تو اس دن کی صرف قضا اسے کرنا لازم ہوگی جس دن اس کا اعتکاف جو ہے وہ ٹوٹا ہے، فاسد ہوا ہے۔ پورے 10 دنوں کے اعتکاف کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس کو فتاوی شامی نے رد المختار، الدر المختار، کتاب الصوم باب الاعتکاف، جلد نمبر 3 صفحہ 499 کے اوپر بھی بیان کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر اعتکاف مسنون کہ رمضان کی پچھلی 10 تاریخوں تک کے لیے بیٹھا تھا، اسے توڑا، تو جس دن توڑا فقط اس ایک دن کی قضا کرے، پورے 10 دنوں کی قضا واجب نہیں ہے۔ اور منت کا اعتکاف اگر توڑا ہے تو اگر کسی معین مہینے کی منت تھی تو باقی دنوں کی قضا کرے، وگرنہ علی الاتصال واجب ہوا تھا تو سرے سے اعتکاف کرے، اور علی الاتصال واجب نہ تھا تو باقی دنوں کا جو ہے وہ اعتکاف کرے۔ اب اعتکاف کی جو قضا ہے وہ صرف قصداً جان بوجھ کر توڑنے سے نہیں ہوگا، غلطی سے بھی اگر ٹوٹ جائے گا تب بھی اس کی قضا جو ہے وہ اس کے اوپر لازم ہوگی، اور صرف اتنے دن کی قضا ہوگی جتنے دن اس نے اعتکاف کو فاسد کیے رکھا، توڑے رکھا۔